أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तर तारीफ़ें और शुक्र उस रब्बे कायनात का कि जिसने आज हम सबको फिर से तौफ़ीक दी कि हम इस डिजिटल प्लेटफ़ॉर्म पर जमा हैं, जिसका बुनियादी मकसद इस्लामी तालीमात से अपनी ज़िंदगियों को मुनव्वर करना है। मेरा नाम मैमूना काशिफ़ है और मैं एडिनबरा ब्रांच, स्कॉटलैंड से ताल्लुक़ रखती हूँ। यूकेआईएम सिस्टर डिपार्टमेंट की तरफ से आप सबको पोस्ट रमज़ान वेबिनार सीरीज़ के इस दूसरे प्रोग्राम में वेलकम किया जाता है। पिछले प्रोग्राम में अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये जानने की कोशिश की थी कि किस तरह माह रमज़ान में हासिल होने वाले थमरात को हम अपनी आने वाली ज़िंदगी में बाकी रखने की कोशिश कर सकते हैं। पूरे माह के रोज़े और रातों के क़याम, जिनका मकसद दरअसल तक़वे का हसूल था, अब इसी ज़ादे राह को लेते हुए अगले 11 महीने हमें अपनी ज़िंदगियों को इसी महवर में फ़ोकस करना है, इंशाअल्लाह ताला। और वो जो हदीस हमने पिछले प्रोग्राम में पढ़ी थी कि जिसका मफ़हूम ये था कि अल्लाह के नज़दीक भी वही अमल पसंदीदा है जो मुस्तकिल हो, चाहे वो कितना ही छोटा क्यों ना हो। तो आज का प्रोग्राम भी इसी सीरीज़ की दूसरी कड़ी है, जिसका मौजू है बरकत का तसव्वुर, यानी बरकत क्या है और हम किन असबाब और ज़राए से अपनी ज़िंदगियों में इसको महसूस कर सकते हैं। इस मौजू को मुंतखब करने का भी मकसद यही है कि हमने अमूमन कई बार ये बात सुनी होगी और शायद हम कहते भी हों कि आजकल हमारी ज़िंदगियों में और ख़ुसूसन वक्त में हमें बरकत नज़र नहीं आती। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम जानें कि बरकत है क्या, और आज की इस करंट सिचुएशन में जहाँ बहुत से दूसरे ख़तरात इंसानों को लाहक हैं, वहाँ अगर हम देखें तो इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी की वजह से भी ख़ासा मुश्किल नज़र आता है कि कैसे इन हालात में हम अपने इर्द-गिर्द इस बरकत को हासिल कर सकें। आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई करने के लिए बहुत ही काबिल मोहतरम स्पीकर हाफिज़ मोहम्मद सईद साहब हम में मौजूद हैं। इससे पहले कि वो अपनी बात का आगाज़ करें, मैं उनका मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने पेश करती जाऊँ। आपने हिफ्ज़ कुरान गुजरात से किया, अपनी तालीम जामिया अरबिया गुजरांवाला और जामिया मंसूरा लाहौर से मुकम्मल की। जमीयत तलबा अरबिया में मुख्तलिफ ज़िम्मेदारियाँ निभाते रहे। माशाअल्लाह 15 साल से यूकेआईएम से मुंसलिक हैं, अमाम और खतीब की जिम्मेदारियां निभा रहे हैं और अभी भी आयशा मस्जिद वॉलसॉल में अमाम और खतीब के अहदे पर फाइज हैं। यूके इस्लामिक मिशन में नए हल्काजात की जिम्मेदारियां भी इन्हीं के पास हैं। इटली, जर्मनी, नॉर्वे और ग्रीस में जब भी मरकजी लेवल पर प्रोग्राम होते हैं तो ये इनका भी हिस्सा रहे हैं। इससे पहले कि हाफिज साहब अपनी बात का बाकायदा आगाज करें, आप सब बहनों से दरख्वास्त है कि प्रोग्राम को सुनते वक्त आपके जहन में अगर कोई भी सवाल हो तो प्लीज उसको लिख लीजिएगा, क्योंकि इंशाअल्लाहुल अजीज तकरीर के बाद आपको प्रोग्राम के आखिर में 15 मिनट दिए जाएंगे, तो उसमें जो भी आपका सवाल हो या तासुरात जो आप हमसे शेयर करना चाहें तो आप कर सकते हैं। अब मैं बिल्कुल भी ताखीर के बगैर मोहतरम सईद साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि वो अपनी बात का आगाज करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व बिही नस्तईन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन मुहम्मदिनिल करीमिल मकीनिल अमीनिर रऊफिर रहीम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा। फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन। सदक़्त या रब्बल आलमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल कदर, वाजिबुल एहतराम, मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम मेरी बहनों
बुजुर्ग खवातीन, मेरी माओ और तमाम सामीईन और सामिआत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बड़ा मुनफरिद और बड़ा अहम मौजू आपने आज की गुफ्तगू के लिए चुना है। यानी ऐसा मौजू के जिसके हवाले से हर ज़हन में कम और बेश एक तसव्वुर मौजूद है। यानी लफ्ज़ बरकत जब हम बोलते हैं तो ज़हन में कोई ना कोई तसव्वुर गलत या सही की बहस से हटकर एक बरकत के हवाले से कोई ना कोई माना व मफ़हूम, कोई मुतय्यन चीज़ हमारे ज़हनों में मौजूद है। कुरान और हदीस की रोशनी में बरकत का माना व मफ़हूम क्या है? हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसकी अहमियत क्या है? हम इसे कैसे हासिल कर सकते हैं? और बरकत के कुरानी तसव्वुरात क्या हैं? कुरान ने किस चीज़ को मुबारक और बाबरकत और साहिब बरकत करार दिया है? किस चीज़ को, किस शख्स को? और फिर बरकत ज़मानी, बरकत मकानी, ये सारी चीज़ें क्या हैं? इनके हवाले से आज के इस मौजू में इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हम इन मौज़ूआत के ऊपर अपनी कोशिश करेंगे कि ख़यालात का जो है वो तबादला हो सके। सबसे पहली बात तो बरकत के माना व मफ़हूम के एतबार से ये बात ज़हन में रहे कि इसका जो मस्दर है और मादा है वो बा, रा और काफ है, और इसमें मस्दर बरका भी आता है और बुरूक भी आता है। इस्तेमाल के एतबार से यानी लुगत में ज़ाहिर है लफ्ज़ के इस्तेमालात मुख्तलिफ होते हैं, और अरबी ज़बान की वुसअत का आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि यहाँ जब सीगा भी बदलता है, एक ही मादे के अल्फाज से जब सीगा बदलता है तो अपने मफहूम के अंदर भी वो बदल जाता है और उसके मफहूम के अंदर एक वुसअत आ जाती है। इमाम राग़िब अस्फ़हानी रहमहुल्लाह ने मुफ़रदात अल कुरान में, और मैं ज़िम्नन ये बात यहाँ अर्ज़ कर दूंगा, आप सारी कुरान मजीद की तालिब इल्म हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान के तालिबीन और तालिबात के लिए मैं अपनी अमूमन गुफ्तगुओं में जब इस तरह कोई मौका होता है तो मैं ये अर्ज़ किया करता हूँ कि जो कुरान के तलबा हैं उनके लिए इमाम राग़िब अस्फ़हानी की ये मुफ़रदातुल कुरान एक इंतहाई अहम चीज़ है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसका एहतमाम करें। ये कुरान फ़हमी के अंदर आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। इमाम राग़िब अस्फ़हानी ज़रा मुनफ़रिद अंदाज़ में मुख्तलिफ यानी उसके जो इस्तेमालात हैं लुग़त के अंदर उसका भी इहाता करते हैं, तो इस एतबार से ये बड़ी काबिल कदर किताब है। तो इमाम राग़िब अस्फ़हानी रहमहुल्लाह ने बरकत का माना लिखा है खैर इलाही, और वो कहते हैं कि वल बरकतु सुबूतुल खैर इलाही फ़ी शै, कि बरकत का माना है कि किसी शय के अंदर, किसी चीज़ के अंदर खैर इलाही का पाया जाना। यानी बज़ाहिर जब हम बरकत का लुग़वी माना करते हैं तो लुग़वी माना में इज़ाफ़ा, ज़्यादती, कसरत, ये सारे मफ़हूम पाए जाते हैं। एक सआदत और खुशबख्ती का माना भी इसमें पाया जाता है। लेकिन इमाम राग़िब अस्फ़हानी ने उसे यूँ समझें कि यानी ब्रीफ़ कर दिया है कि हम हर चीज़ को इज़ाफ़ा और ज़्यादती और कसरत को सिर्फ़ यानी इज़ाफ़े को या सिर्फ़ कसरत और ज़्यादती को बरकत नहीं कहेंगे, बल्कि जिसके अंदर खैर इलाही भी हो। यानी सिर्फ़ कसरत और ज्यादती तो बहुत लोगों के पास होती है। यानी कारून के खजाने, कुरान खुद कहता है कि लतनू बिल उस्बती उलिल कुव्वा, सिर्फ उसके खजानों को उठाने के लिए एक यानी साहिब कुव्वत ग्रोह और एक पूरा ग्रोह उसके खजानों की चाबियां उठाने के लिए मुतय्यन था। तो ज्यादती तो बहुत थी, कसरत तो बहुत थी, इजाफा तो बहुत था, लेकिन खैर इलाही के कैद ने गोया बरकत का एक माना मुतय्यन कर दिया है कि हम बरकत उसी को कहेंगे कि जिस ज्यादती, जिस इजाफे, जिस कसरत के अंदर अल्लाह की तरफ से खैर भी पाया जाए। बरकत का एक माना इस्तेहकाम, हमेशगी और पुख्तगी के भी है, और बढ़ोतरी और नशो नमा और खैर कसीर, ये सारे भी इसके मफाहिम के अंदर शामिल हैं। इसका मतलब यह है, मफहूम यह है कि किसी भी चीज की मिकदार या अफादियत में इजाफा हो जाए। बसा औकात मैंने कहा कि जब ये एक यानी पूरे इस बरकत के माना मफहूम की स्लाइड जब आपके सामने है तो एक चीज आपने बिल्कुल जहन के अंदर पिन पॉइंट रखनी है, वो है खैर इलाही। जब भी हम कोई बात करेंगे तो आप उसके साथ खैर इलाही को यानी अल्लाह की तरफ से खैर को और सआदत को और खुशबख्ती को लिंक इन कर दीजिए कि जितने भी दूसरे मफाहिम होंगे वो इसी के तहत और इसी के ज़ैल में होंगे। बहरहाल बरकत अल्लाह ताला का एक ऐसा फजल है
کہ जो ऐसी जगह से आता है जहां से इंसान को वहम गुमान भी नहीं होता। हर वो अमर जिसके अंदर बढ़ोतरी और इजाफा गैर महसूस तरीके से हो, उसे मुबारक कहा जाता है और उसमें बरकत होती है। बरकत अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से एक ऐसा तोहफा है जो मादी असबाब से मावरा होता है। यानी अमूमन हम चूंकि इंसान है ना, मादा प्रस्त है, और हमारी उठान के अंदर चूंकि मटीरियलिस्टिक है हम, हमारा यानी वो उठान के अंदर वो मटीरियल, वो मादा प्रस्ती शामिल है, इस बुनियाद पर हम मादी असबाब की तरफ लपकते हैं। लेकिन जिस चीज को बरकत कहा जाता है उसका ताल्लुक मादी असबाब से नहीं है, वो असबाब से मावरा चीज होती है। जब अल्लाह ताला किसी की उम्र में बरकत देता है तो उसको अपनी इताअत पर बाकी रखता है, या उसके अंदर बहुत सी भलाइयां जमा कर देता है। जब अल्लाह माल में बरकत देता है तो उसको बढ़ा भी देता है और साथ साहिब माल को ये तौफीक देता है कि वो माल भलाई में और अच्छे कामों में खर्च करे। वरना आपने बारहा अपनी जिंदगी में इस बात का मुशाहिदा किया होगा कि बेशुमार साहिब सरवत और असहाब दौलत और असहाब माल ऐसे हैं कि जिनके बज़ाहिर जो है वो कसरत या ज्यादती के एतबार से उनके कोई हद्दो हिसाब नहीं है, लेकिन तौफीक से वो खाली हैं और उनका माल जो है वो भलाई और अच्छे कामों में खर्च नहीं होता। इसका मतलब ये हुआ, यानी बदीही मतलब ये है कि वो बरकत से कुल्ली तौर पर महरूम है। इसी तरह अल्लाह ताला जब औलाद में बरकत देता है तो औलाद को हिदायत देता है, उनको नेक और साले बना देता है। बीवी में बरकत देता है तो शोहर के लिए उसको बायस राहत बना देता है। शोहर में बरकत होती है तो वो अपनी बीवी के लिए जो है वो गोया एक महफूज साहिबान बन जाता है, और उसके वजूद से उसे किसी नौयत की, उसके जबान से वजूद से किसी नौयत की तकलीफ जो है वो उसे नहीं होती, और वो यानी एक लिहाज से जायल हो जाती है। तो अल्लाह ताला इसी तरह आमाल में भी बरकत डालता है। जब आमाल में बरकत डालता है तो तमाम आमाल खालिस अल्लाह के लिए और नबी अलैहिस्सलाम के इत्तिबा में हो जाते हैं। हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत सारे अमाल करते हैं, लेकिन एक यानी करीबी जायजा, यानी एक बारीक बीनी के साथ इस बात का जायजा बहुत जरूरी है कि क्या हमारे तमाम अमाल खालिस अल्लाह के लिए हैं और खालिसतन नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में हैं। अगर ये दो चीजें हमारे अमाल में पाई जाती हैं तो इसका मतलब है अल्लाह ताला ने अमाल के अंदर बरकत डाल दी है। इमाम इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ये फरमाते हैं कि वो कुल्लु शैइन ला यकूनु लिल्लाहि फबरकतुहु मंज़ूअतुन, कि हर वो चीज कि जिसके जो अल्लाह के लिए ना हो, वकुल्लु शैइन ला यकूनु लिल्लाह, हर अमल, हर चीज, हर नियत, कोई भी चीज जब अल्लाह के लिए ना हो तो फबरकतुहु मंज़ूअतुन, तो उसकी बरकत उठ गई है। इसका मतलब है वो बरकत से खाली है। फ़इन्नल्लाह तआला हुवल्लज़ी तबारक वहदहु वल बरकतु कुल्लुहा मिन, के अल्लाह की जात वहदहु ला शरीक जो है ना वो तबारक जात है। ये तबारक के मफहूम में जब अगली स्लाइड आएगी तो मैं अर्ज करूंगा। वल बरकतु कुल्लुहा मिनहु, और बरकत पूरी की पूरी हर तरह की, हर एतबार से उसी की तरफ से है। इसी तरह इमाम अहमद ने ज़ुहद में सही सनद के साथ एक रिवायत में ये बात बयान की है। वो कहते हैं कि, और ये हदीस कुदसी है, कि यकूल रब्बु तबारक व तआला, कि अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाता है कि इन्नी इज़ा उतिअतु रज़ीतु, जब मैं इताअत किया जाता हूँ, जब मेरी पूजा की जाती है, जब मुझे मेरी बात को माना जाता है तो मैं राजी होता हूँ। व इज़ा रज़ीतु बारकतु, और जब मैं राजी होता हूँ तो फिर मैं बरकतें अता करता हूँ। वलैसा लिबरकती नहायतुन, और मेरी बरकत की कोई इंतहा नहीं है। ये तो बातें थी बरकत के माना और मफहूम और उसके मुक्तजियात, उसके मुताल्लिकात, उनके मुतालिक। अब सवाल ये पैदा होता है, हमने अपनी बात का आगाज किया है अल्लाह की बाबरकत आयात से, सूरह मुल्क की इब्तदाई आयात, सूरह अल फुरकान की इब्तदाई आयत मुबारका, और उसके बाद मैंने सूरह अल मोमिनून से एक आया मुबारका उसका हिस्सा तिलावत किया, जिसके अंदर तीनों में एक चीज कॉमन है और वो है तबारक। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। बरकत के मादे से, यानी बारा और काफ के मादे से तबारक का लफ्ज जो है वो अल्लाह ताला के लिए आता है। यानी मखलूकात की बरकत जब भी कुरान ने बयान की है तो दूसरे सीगों के साथ की है, लेकिन तबारक का अल्लाह की जात के साथ खास है। ये अल्लाह के अलावा किसी और हस्ती पर नहीं बोला जाता, ये अल्लाह ताला के लिए खास है, जिसका मतलब है कि वो बुलंद है और बुजुर्गी वाला है, अपनी जात में बाबरकत है और तकद्दुस वाला है। ये बात चूंकि तबारुक के अंदर तफाउल और मुबालगे का माना पाया जाता है, उसकी तरफ भी मैं आगे जाके बात करूंगा।
لیکن اتنی بات ذہن میں رہے کہ تبارک کا یعنی ذات باری تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے آپ کو برکت والا قرار دیا کہ کائنات کے اندر جتنی برکتیں تقسیم ہوتی ہیں، وہ شخصیات میں ہوں، وہ مقامات میں ہوں، وہ اوقات میں ہوں، جہاں جہاں بھی برکات ہیں، اس کا منبع، اس کا مرکز وہ ذات باری تعالیٰ ہے۔ اور ذات باری تعالیٰ کے اندر ہی گویا اس کے اندر یہ خاصیت، اس کے اندر یہ صفت فی نفس ہی ہے، یعنی ظاہر ہے اس کو یہ صفت عطائی نہیں ہے، وہ اپنی ذات کے اندر بابرکت ہے اور تقدس والا ہے، اس لیے وہ ذات خود بھی برکت ہے اور جس چیز میں چاہتا ہے برکت ڈال دیتا ہے، جیسا کہ کہا جاتا ہے تعاظم و تعالی، یعنی تعاظم کہ وہ اپنی ذات میں کثرت خیر کے ساتھ وہ جامع ذات ہے، انتہائی باعظمت ہے، انتہائی با کمال صفات کی حامل ذات ہے، اور دنیا بھر کے اندر جتنے منافع اور جتنے فوائد اور جتنے احسانات ہیں وہ اسی کی ذات کے باموصف ہیں، اور اسی چیز کو قرآن نے تبارک الذی کے صیغے کے ساتھ استعمال کیا، اور قرآن مجید میں جا بجا اللہ کی یہاں عظمت و شان بیان ہوتی ہے، اس کے بعد احسانات بیان ہوتے ہیں، تو اس کے فوراً بعد اس کلام کو لایا جاتا ہے، چونکہ جو سورہ مومنون کی ابتدا میں ہے تبارک اللہ احسن الخالقین، وہاں انسان کی خلقت کے مختلف پہلو بیان کیے ہیں، اس کی خلقت کے، اس کی پیدائش کے، کہ کس سے پیدا کیا، ثم خلقنا من النطفة ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقین۔ اسی طرح سورہ آراف میں اللہ نے آفاق کے اندر اپنی نشانیاں بیان کی ہیں کہ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض بالحق یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین، یعنی جہاں اللہ اپنے احسانات، اپنے کمالات، اپنی عظمت کے پہلو بیان کرتا ہے، وہاں اپنا تعارف تبارک کے صیغے سے کرتا ہے، اور تبارک گویا یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے لیے خاص کر دیا ہے، مبالغہ کا صیغہ ہے، اس کے اندر رفعت و عظمت کا معنی پایا جاتا ہے، افزائش اور فراوانی کا معنی پایا جاتا ہے، دوام اور ثبات کا معنی پایا جاتا ہے، ہمیشگی کا، کنٹینیوٹی کا اور مواظبت کا، اور کثرت خیرات کا اور حسنات کا مفہوم اس کے اندر پایا جاتا ہے۔ اس سے جب مبالغہ کا صیغہ تبارک کا بنایا جاتا ہے تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وہ انتہائی بزرگ و عظیم ہے، اپنی ذات و صفات میں، اپنے افعال میں، اپنے سوا ہر ایک سے بالاتر ہے، بے حد و حساب بھلائیوں کا فیضان اس کی ذات سے ہو رہا ہے، اور برکت کے جس طرح پہلے میں نے معنی میں عرض کیا تھا کہ نمو، افزائش اور بڑھوتری کے معنی بھی اس میں ہیں، تو اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ کائنات کے اندر جس نوعیت کی بھی کوئی برکت ہوتی ہے، جس طرح کی بھی کوئی نمو اور افزائش ہوتی ہے، اس کا منبع ذات باری تعالیٰ ہے، اس کی خوبیوں اور بھلائیوں کی کوئی حد نہیں ہے، اور بے حد و حساب خیرات ہے جو اس کی ذات سے پھیل رہی ہے، وہ بہت بلند و برتر ہستی ہے، کہیں جا کر اس کی بلندی ختم نہیں ہوتی، اور پھر یہ ہے کہ اس کی یہ بھلائی اور رفت مستقل ہے، عارضی نہیں، یعنی تبارک کے مفہوم کے اندر فی نفس ہی یہ معنی پایا جاتا ہے کہ جس کے اندر دوام اور ہمیشگی ہو۔ یہ ہمارے پاس جتنی بھی برکات ہوتی ہیں وہ دائمی نہیں ہوتی، یعنی برکات وہ کسی بھی نوعیت کی ہوں، وہ مالی برکات ہوں، اولاد کی ہوں، وہ کسی وقت بھی زائل ہو سکتی ہے، ہمارے اعمال بسا اوقات اس کا موجب بن جاتے ہیں، حالات یعنی دنیا کے بدلتے ہوئے حالات اس کا موجب بن جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کی جناب سے جو یعنی برکت وابستہ ہے وہ مستقل ہوتی ہے، عارضی نہیں ہوتی، اور اس کو کبھی زوال نہیں ہوتا۔ اور پھر یہ ہے کہ تبارک کا پورا مفہوم، ایک لفظ تو کیا، یہ اتنی لمبی گفتگو جو میں نے کی ہے، یعنی کئی جملے بولے ہیں، ان میں بھی اور اتنے فکروں میں بھی لفظ تو بڑی دور کی بات ہے، اس کے اندر ادا ہونا یعنی مشکل ہے۔ میں نے عرض کیا تھا کہ برکہ اور بروک دو اس کے مصادر ہیں، برکہ میں جو ہے وہ افزونی کا تصور پایا جاتا ہے، فراوانی اور کثرت اور زیادتی کا تصور پایا جاتا ہے، اور بروک میں ثبات کا، بقا کا اور لزوم کا تصور پایا جاتا ہے۔ تو اسی سے جب باب مفعلہ یعنی تبارک کا صیغہ یعنی جب بنایا جاتا ہے تو باب تفاعل کی جو خصوصیات ہے، اگر آپ میں سے بعض بہنیں جن کا عربی کا ذوق ہوگا، ممکن ہے انہوں نے خصوصیات ابواب پڑھی ہوں، یعنی عربی زبان کے جو ابواب ہیں، باب مفعل ہے، باب تفاعل ہے، باب تفاعل ہے، اور اسی طرح
दूसरे जो अब्वाब हैं वो सुलासी, मुजर्रद और मजीद, अगर आपका इस हवाले से ज़ौक़ है, तो उनके हर बाब की कुछ खुसूसियात होती हैं। तो बाब तफ़ाउल की खुसूसियात में से एक तो मुबालगा होता है और एक इज़हार कमाल होता है। इसमें गोया जब हम अल्लाह के लिए तबारक का लफ्ज़ बोलते हैं, तो इसका मफ़हूम इंतहाई फरावानी, बढ़ती और चढ़ती अफ़ज़ूनी और कमाल दर्जे की पायदारी, ये सारे मफ़हूम इसके अंदर शामिल हो जाते हैं। तो यहाँ यानी तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क में और कुरान मजीद में जहाँ भी तबारक का सीगा ज़ाते बारी ताला के लिए इस्तेमाल हुआ है, उससे आप कह लें कि अगर हम अब सम अप करें और ब्रीफली कहें, तो 5 बड़े माना आप मुतय्यन कर सकते हैं। पहला माना तो यह है कि बड़ा ही मुहसिन और इंतहाई बाखैर, निहायत बाखैर हस्ती, यानी खैर का मंबा। दूसरा माना होगा निहायत बुजुर्ग और इंतहाई बाअज़मत ज़ात। तीसरा माना होगा निहायत मुक़द्दस व मुनज़्ज़ह, और चौथा माना होगा निहायत बुलंद व बरतर, और पांचवा माना होगा कि कमाल कुदरत के एतबार से भी बरतर ज़ात। गोया ये सारे वो मफाहीम हैं जो हम ज़ाते बारी ताला की के साथ जब बरकत का तसव्वुर करते हैं तो हमारे ज़हन में आते हैं। ये बयान करने का मकसद, यानी बरकत के इस मौजू के ऊपर इनको बयान करने का मकसद, जिस ज़ात के साथ हम बरकत के हवाले से तमस्सुक रखते हैं, उस ज़ात की अज़मत ज़हनों में रासिख़ हो जाए, उस ज़ात का तक़द्दुस ज़हनों में बैठ जाए, और उसके बाद हम जो है वो बरकत के पहलू से उस ज़ात की तरफ रुजू करें। तो जब वो ज़ात जिसके तसव्वुर हमारे ज़हन में ये बैठा है कि वो बरकत का मंबा है, तो फितरी तौर पर हमारी पूरी तवज्जो और हमारा यानी उम्मीदों का मरकज़ और महवर वही ज़ात बन जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह करीम ने अपनी मखलूक़ात में से बाज़ अशख़ास को, बाज़ शख्सियात को बाबरकत बनाया है और उनमें खैर और भलाई को जमा कर दिया है और लोगों को उनसे नफ़ा पहुंचाया है। जब बरकत का ताल्लुक शख्सियत से हो, तो हम ये मुतय्यन कर सकते हैं कि बाबरकत शख्सियत उसको कहेंगे कि जिससे मखलूक खुदा को फ़ायदा हासिल हो, जिससे मखलूक खुदा को नफ़ा हासिल हो। मैं और आप भी बाबरकत हो सकते हैं अगर हम माशरे के लिए कोई खैर का बाइस बन रहे हैं। अगर हम माशरे के अंदर खैर को फैलाने का ज़रिया बन रहे हैं, तो हम भी बाबरकत हो सकते हैं। क्योंकि कुरान मजीद ने बाबरकत शख्सियात यानी अंबिया और रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को करार दिया है। कुरान मजीद की बहुत सारी आयात इस बात के ऊपर गवाह है, मैं उनके हवाले अर्ज कर दूंगा। कुरान मजीद में अल्लाह ने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम और उनके अहल व अयाल का बाबरकत और मुबारक होना बयान किया है, और उनके सच्चे मुत्तबईन जो थे, उनके सच्चे पैरोकार थे, उन्हें भी बाबरकत कहा है। मैं और आप हुजूर नबी रहमत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची पैरवी के जरिए से और हर लम्हा और जिंदगी के हर गाम अपने पाक नबी की पैरवी से मैं और आप भी बाबरकत हो सकते हैं। लेकिन जिन्हें यानी अल्लाह ने बरकत का ताल्लुक किन से बयान किया? हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह हूद के अंदर इरशाद हुआ है, क़ीला या नूह उहबित बिसलामिन मिन्ना व बरकातिन अलैका व अला उममिन मिम्मन मअक। ये फरमाया गया, कब फरमाया गया? जब वो यानी तूफान जो था, सैलाबे नूह, वो टल गया और कश्ती जो है वो तैरती तैरती अपने उस मकाम पे आ गई जहां अल्लाह ने दोबारा इंसानियत को बसाना मतलूब था। तो वहां पे अल्लाह ने कहा कि नूह हमारी तरफ से सलामती और बरकतों के साथ उतर जाओ जो तुम पर है, यानी कश्ती के ऊपर, और उन तबकात पर सॉरी जो बरकत तुम पर है और उन तबकात पर जो तुम्हारे साथ है। इसका मतलब यह है कि मुत्तबईन पैगंबर और पैगंबरों की इत्तिबा करने वाले और उनका दामन थामने वाले भी अल्लाह के यहाँ बरकतों के मुस्तहिक ठहरते हैं। तो ये बरकतें पैगंबरों को और उनके मुत्तबईन को अता होती हैं। इसी तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत इसहाक के बारे में इरशाद हुआ कि वबारकना अलैहि व अला इसहाक, हमने बरकतें नाजिल की उस पर भी और इसहाक पर। और ये बरकतें किस नौइयत की थी? ये वो बरकतें थी कि जिन्हें कहा कि वत्तखिज़ू क्या इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, मैं कायनात के इंसानों की इमामत तुझे अता करूंगा। और ये इमामत अल्लाह ने इस तरह से अता की कि ज़ुर्रियत खलील के अंदर, यानी इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत और नस्ल के अंदर अल्लाह ने इतनी बरकत जारी फरमाई कि जनाब इसहाक आपके साहबजादे वो पैगंबर हैं, उनके बेटे याकूब पैगंबर हैं, उनके बेटे यूसुफ पैगंबर हैं, उनके बेटे इब्राहीम बिन यूसुफ, और उसके बाद एक तवील सिलसिला है। 26,000 अंबिया कमोबेश जो है वो बनी इसराइल के इस सरजमीन
کے اوپر آئے ہیں، اور وہ سرزمین بھی بابرکت اسے قرآن نے قرار دیا. آگے اس کی بھی بات آ رہی ہے. یعنی یہ وہ برکت ہے جو اللہ کی طرف سے اس بنیاد پہ حاصل ہوتی ہے کہ جب کوئی اپنے آپ کو اس تبارک و تعالی ہستی کے ساتھ اس طرح سے اطاعت کے اندر اپنے آپ کو پابند کر دیتا ہے. جناب ابراہیم خلیل اللہ کی اہل بیت کے لیے بھی فرمایا کہ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، اے اہل بیت. یعنی یہ خلیل اللہ علیہ السلام کے خاندان، ان کی فیملی کے بارے میں کہا جا رہا ہے. گویا ہم جو ہماری فیملیز ہیں، خواتین ہیں، اگر صاحب خانہ بابرکت ہے اور متبع رسالت ہے اور اطاعت اسلام کے دائرے کے اندر ہے، تو گویا یہ رحمت اللہ وبرکاتہ کا وعدہ ان کے ساتھ بھی ہے. یعنی ہر وہ شخصیت جو خود بابرکت ہو جائے اس بنیاد پر کہ جس بنیاد پر قرآن نے شخصیات کو بابرکت قرار دیا ہے. میں نے بالکل اس بابرکت شخصیات کے جو تعارف میں جو بات کہی ہے کہ جس سے خلق خدا کو نفع ہو، اور ظاہر انبیاء اور رسول کی ہستیاں تو وہ ہستیاں ہیں کہ جن سے خلق خدا نے بے پناہ فائدہ اٹھایا ہے. ان کی وجہ سے اللہ کا تعارف نصیب ہوا ہے، ان کی وجہ سے اللہ کی شناخت اور معرفت نصیب ہوئی ہے، اور اللہ رب العزت کے ساتھ ایک قسم سے یعنی انسان کا جو کٹا ہوا تعلق تھا اسے جوڑا ہے انبیاء اور رسول علیہ السلام نے. تو اس بنیاد پر وہ بابرکت ہے. تو جناب عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام کے حوالے سے قرآن نے کہا کہ انہیں بھی بابرکت فرمایا کہ وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا أَيْنَمَا كُنتُ وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، کہ اللہ نے مجھے مبارک بنایا ہے، اس نے مجھے بابرکت بنایا ہے میں جہاں کہیں بھی ہوں، اور مجھے وصیت کی ہے کہ میں صلاۃ اور زکوٰۃ کو قائم رکھوں جب تک زندہ رہوں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ یعنی بدیہی طور پر اس آیت کو جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ برکت کا ایک تعلق صلاۃ اور زکوٰۃ سے بھی ہے. یعنی اگر کوئی تا زندگی تا حیات صلاۃ اور زکوٰۃ کا پابند ہے تو یہ باعث برکت ہے، کیونکہ اس بنیاد پر اللہ نے اپنے مسیح علیہ السلام کو بابرکت کیا ہے. تو وجعلنی مبارکن، میں جہاں کہیں بھی ہوں اس نے مجھے سراپا برکت بنایا ہے. تو یہ وہ شخصیات ہیں جن کا تعارف قرآن نے اصحاب برکت کی حیثیت سے کروایا ہے. کچھ مقامات ہیں بابرکت مقامات جسے ہم برکت مکانی کہہ سکتے ہیں. یہ بات ذہن میں رہے کہ برکت زمانی اور برکت مکانی یعنی کسی مقام یا کسی اوقات کی جو برکت ہے یہ موقوف ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتانے پر. اللہ اور اس کے رسول کے بتانے پر کوئی چیز جو ہے وہ بابرکت ہوگی. ہم اپنی طرف سے کسی مقام یا کسی اوقات کی برکت کا تعین نہیں کر سکتے. مثلا میں یہ بات اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ جب ہم برکت کی بات کر رہے ہیں تو ذہنوں کے اندر کانسیپٹ جو ہے وہ بالکل کلیئر ہونے چاہیے. ہوتا یہ ہے کہ ہمارے عقائد کا جو انحطاط ہے اعمال کے اندر، اور یعنی جو زوال آیا ہے، ہمارے اخلاقی زوال آئے ہیں، اس نے ہمیں جو ہے نا وہ بڑے عارضی اور بڑے محدود سہاروں کے ساتھ لپٹنے پر مجبور کر دیا ہے. اور ایسے ہم نے سہارے پکڑ لیے ہیں، ہم نے اپنے طور پر بعض چیزوں کو، بعض شخصیات کو، بعض مزارات کو، بعض مقامات کو مقدس بنا دیا ہے. قرآن نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان نہیں ہے. بابرکت وہی چیز ہے جسے اللہ اور اس کا رسول بابرکت قرار دے. ہم اپنے طور پر جو ہے نا وہ پاک پتن میں بہشتی دروازہ بنا لیں اور پھر کہیں کہ جو اس سے ایک دفعہ گزر جائے گا وہ جنتی ہے. معاذ اللہ، یہ پرلے درجے کی بے برکتی اور پرلے درجے کا میں سمجھتا ہوں کہ اخلاقی زوال ہے. اس لیے اس چیز سے بچنے کی ضرورت ہے. میں نے خاصتاً بڑی یعنی واضح نیت کے ساتھ اس ہیڈنگ کا انتخاب کیا ہے تاکہ عقائد کے اندر یہ جو ایک سستی ہے اور عقائد کے اندر یہ جو زوال ہے اس کی طرف بھی توجہ دلائی جا سکے. کوئی بھی برکت اور فضیلت وہی مانی جائے گی جو موقوف ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر اور اللہ رب العزت کے کلام کے اندر جو جسے بابرکت قرار دیا گیا. باقی سب برکتیں وہ ہماری گھڑی ہوئی برکتیں ہیں. میں نے کسی جگہ اشتہار دیکھا تھا، وہ درود تنجینہ کے کوئی فضائل لکھے ہوئے تھے، وہ کوئی اتنے وافر مقدار میں تھے کہ میں انہیں گن بھی نہیں سکا. اور پھر یہ ہوا کہ جو اصل یعنی جس چیز کی برکات اور فضیلتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں گویا وہ پیچھے رہ گئی، اور ہم نے اپنی گھڑی ہوئی جو چیزیں ہیں ان کو زیادہ بابرکت قرار دے دیا. بہرحال یہ اس کا انتخاب کرنے کی وجہ یہ تھی. بابرکت مقام میں جو قرآن نے یا حدیث پاک میں آیا ہے، روئے زمین کی تمام مساجد کو بابرکت قرار دیا گیا ہے، خصوصاً مسجد حرام بیت اللہ کو، مسجد نبوی، مسجد اقصی، مسجد قباء اور بعض مقدس شہر جیسے مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، شام اور یمن شامل ہیں. میں بڑے اختصار کے ساتھ
اب وقت جو ہے نا وہ تیزی سے گزر رہا ہے، بس بڑے اختصار کے ساتھ میں آگے بڑھتا ہوں۔ مکہ کے حوالے سے فرمایا ان اول بیت وضع للناس، پہلا گھر جو اللہ کے لیے بنایا، لوگوں کے لیے بنایا گیا ہے، للذی بمکہ کا جو مکہ میں ہے، مبارکن بڑا بابرکت ہے اور ہدایت کا مرکز ہے عالمین کے لیے، وہدی للعالمین، یہ مکہ کی برکت کو واضح کیا ہے، شہر مکہ بھی اور کعبۃ اللہ بھی، بیت اللہ بھی۔ اسی طرح اللہم اجعل بالمدینۃ ضعف ما جعلت بمکہ من البرکہ، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے کہ اللہ مدینہ کو اس سے دگنا بابرکت فرما جو تو نے مکہ کو بابرکت فرمایا ہے، یعنی یہ مدینہ طیبہ کی برکت ہے۔ پھر حضور کی دعائیں ہیں اللہم بارک لنا فی مدینتنا، اللہ ہمارے مدینہ میں برکت عطا فرما۔ اسی طرح اللہم اجعل مع البرکۃ برکتین، اللہ برکت کے ساتھ دوہری برکتیں عطا فرمائے، یعنی یہ مدینہ طیبہ کے حوالے سے۔ مسجد اقصی اور اس کے گرد و نواح کو انبیاء کرام کا مسکن ہونے کی وجہ سے بابرکت بنا دیا گیا ہے۔ سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ، جس کے حول کو، جس کے ارد گرد کو، اس مسجد اقصی جس کے ارد گرد کو ہم نے بابرکت بنایا۔ اور پھر مفسرین نے اس کی تشریحات کی ہیں، کہتے ہیں کہ سماہ مبارکن لانہ مقر الانبیاء ومحبت الملائکۃ والوحی، جی کہ مولانا اسے صاحب، بابرکت اس لیے قرار دیا ہے، جی مولانا صاحب معذرت اسے کے ساتھ بابرکت۔ انٹرپٹ کرنے کا معذرت چاہتی ہوں، ایکچولی وقت کی محدود کمی کی وجہ سے بس آپ کو ایک ریمائنڈر دینا تھا کہ آپ 10 منٹ میں اپنی بات کو مکمل کر لیجیے گا۔ جی بہتر۔ بہرحال میں جو ہے وہ چونکہ وقت کی اب قلت ہے، میں جلدی سے اس کو آگے بڑھاتا ہوں۔ یعنی بعض مقامات کو اللہ نے بابرکت قرار دیا ہے، وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ۔ اور ظاہر ہے اس کی پھر اقوال ہیں، امام زمخشری کی، امام فخر الدین رازی کے اقوال ہیں اس کے اوپر کہ اس کی برکت کی وجہ کیا ہے، کہ یہ محبت سے یعنی محبت وحی ہے اور محبت ملائکہ ہے اور انبیاء کے یعنی مقامات ہیں، یہاں انبیاء آتے رہے ہیں۔ اس سارے کو میں سکپ کرتا ہوں۔ یمن کے حوالے سے بھی کہا وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ الْقُرَى الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا۔ اسی طرح بعض بابرکت اوقات ہیں، امت مسلمہ کو اللہ نے بعض متبرک اوقات اور لمحات نصیب فرمائے ہیں، ان میں ماہ رمضان المبارک ہے، آخری عشرے کی 5 پاک راتیں ہیں، شب قدر ہے، ہر رات کا آخری تہائی حصہ ہے، یوم جمعۃ المبارک ہے، پیر کا دن اور جمعرات کا دن جس کے روزے حضور نے رکھے ہیں، ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، یوم عاشورہ ہے، یہ بابرکت اوقات ہیں۔ ان کے لیے بھی ظاہر ہے قرآن مجید کے اندر دلائل موجود ہیں، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، یہ لیلت مبارکہ ظاہر ہے نزول قرآن کی رات ہے۔ اسی طرح کھانے پینے کی بعض اشیاء ہیں جن کو اسلام نے یعنی متبرک قرار دیا ہے، قرآن میں، حدیث میں، زیتون کا تیل ہے، دودھ ہے، شہد ہے، کھجور ہے، کلونجی، زمزم، روزے کے لیے سحری اور افطاری، یہ بابرکت کھانے ہیں۔ ہمارے لیے عملی زندگی کے اندر قرآن کی ایک بہت بڑی برکت جو ہے وہ اللہ نے نازل فرمائی ہے، یعنی بابرکت ذات کا جو سب سے بہترین ظہور برکت کا انسانیت کے لیے ہوا ہے وہ قرآن مجید کی بابرکت ہے۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ، اور کہا وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یہ وہ کتاب ہے جسے ہم نے بابرکت بنایا، برکت والی وہ کتاب، فَاتَّبِعُوهُ، اس کی پیروی کرو، وَاتَّقُوا، اور ڈرو اللہ سے، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ کتاب انزلناہ الیک مبارک، ایک کتاب آپ کی طرف نازل کی گئی ہے جو بابرکت ہے، لیدبروا آیاتہ، تاکہ اس کی آیات میں تدبر کیا جائے، اور ولیتذکر اولو الالباب، تاکہ دانش مند لوگ، عقل مند لوگ، صاحب دانش لوگ اس کے ذریعے سے نصیحت حاصل کریں۔ تو گویا یہ بہت بڑی برکت ہے۔ حصول برکت کے لیے قرآنی تعلیمات پر عمل، یعنی اب میں برکت کے اسباب اور ذرائع کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اور یہ سمجھیں کہ ہماری گفتگو کا حاصل اور خلاصہ ہے کہ حصول برکت کے لیے قرآنی تعلیمات پر عمل، میں نے عرض کیا کہ قرآن برکت کا باعث ہے، تو اس کی تعلیمات پر عمل حصول برکت کا اہم ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے برکت کی دعا یہ ذریعہ ہے، گھر میں داخل ہونے اور کھانا کھانے وقت اللہ کا ذکر یہ ذریعہ ہے برکت کے حاصل کرنے، گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت، استغفار کی پابندی، نماز فجر کی باجماعت ادائیگی، صبح سویرے کام کاج کرنا، نئے جوڑے کو برکت کی دعا دینا، سلام عام کرنا، تجارتی لین دین میں سچ بولنا، معاملات صاف رکھنا، صلہ رحمی بہت اہم ہے، صلہ رحمی رشتہ داروں کے آپس کے بہترین تعلقات، اکٹھے بیٹھ کر کھانا تناول کرنا، کمزوروں کی مدد، یہ سارے حصول برکت کے اہم ذریعے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن گھر میں اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اسے برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ فرمایا جب کوئی آدمی اپنے گھر میں داخل ہو اور گھر میں داخل ہوتے وقت، کھانا کھاتے وقت اللہ کا ذکر بھی کرے
تو शैतान अपने चेलों से कहता है कि तुम्हारे लिए यहाँ न रात के खाने का इंतजाम है, न रात गुजारने का, यानी ये घर बरकत वाला हो गया है। फिर फरमाया सूरह बकरा की तिलावत किया करो, क्योंकि सूरह बकरा की तिलावत बरकत है और उसे छोड़ना बाइस हसरत है। और इसी तरह बरकत के हुसूल का एक जरिया ईमान और तकवा है। वो क्या है कि वलौ अन्ना अहलल कुरा, अगर ये बस्तियों वाले आमनु ईमान ले आए, वत्तकू और अल्लाह का तकवा इख्तियार करें, लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्ज़, हम जमीनों आसमान की बरकतों के दरवाजे इनके ऊपर खोल देंगे। यानी ईमान और तकवा ये हुसूल बरकत का अहम तरीन जरिया है। फिर जो है सदकात, ये अल्लाह के हुजूर बरकत का जरिया है। कहा कि यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बि सदकात, अल्लाह सूद को नाबूद और बेबरकत करता है और खैरात की बरकत को बढ़ाता है। इसी तरह इस्तिगफार की पाबंदी से बरकत हासिल होती हैं। जैसे नूह अलैहिस्सलाम की दुआ अल्लाह ताला ने बतलाते हुए फरमाया कि फकुल तुस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा। बरकत की यही चीज है ना कि अल्लाह आसमान से रहमत वाली बारिश बरसाए, व युमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन, माल और औलाद के जरिए से तुम्हारी मदद करे और जन्नात और बागात और नहरें तुम्हारे लिए जारी कर दे। ये सब इस्तिगफार की वजह से ये बरकत हासिल होती हैं। फिर फरमाया कि हुजूर की दुआ है कि अल्लाहुम्मा बारिक ली फी उम्मती ली उम्मती फी बुकूरिहा, अल्लाह मेरी उम्मत के लिए सुबह के वक्त में बरकत रख दे। तो ये सुबह के वक्त की बरकत, बाजमात फजर की नमाज अदा करना और उसके बाद रिज्क रोजी की तलाश करना। इसी तरह पाबंदी के साथ एक दूसरे को सलाम करने में भी बरकत मिलती है। सलाम करना इस बाबरकत उम्मत का खासा है। फरमाने बारी ताला फैज़ा दखलतुम बुयूतन फसल्लिमू अला अनफुसिकुम तहियतन मिन इंदिल्लाहि मुबारकतन तय्यबा। गोया ये सलाम बरकत का जरिया है। घरों के अंदर इस सलाम को रवाज दीजिए। घर के अंदर दाखिल होने वाला हर शख्स सलाम करे, बाहर जाने वाला हर शख्स सलाम करके जाए। इस तरह तिजारत में जो है वो सच बोले, हर चीज वाजे करे, इससे बरकत पैदा होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर खरीदो फरोख्त करने वाले सच बोले और उयूब वाजे कर दें तो खरीदो फरोख्त में बरकत डाल दी जाती है। अगर झूठ बोले और उयूब छिपाएं तो उनकी बै से, उनकी तिजारत से बरकत मिटा दी जाती है। इसी तरह सिला रहमी से उम्र में भी इजाफा होता है, रिज्क में भी बरकत होती है। बुखारी मुस्लिम में सैयदना अनस से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स को अच्छा लगता हो कि उसके रिज्क में इजाफा कर दिया जाए और उसकी जिंदगी लंबी कर दी जाए तो वो सिला रहमी करे। सिला रहमी यानी रिश्तेदारों के साथ मेल जोल, ताल्लुकात के अंदर बेहतरी, ये सारी चीजें। खुदा मैं बड़ी मादरत के साथ ये कहूंगा कि ये कमजोरी सिला रहमी के हवाले से अमूमन बहनों में पाई जाती है। सास और बहू के झगड़े, नंद और भाभी के मामलात, और इसी तरह देवरानियां जुठानियों के मसाइल, और आपस में फिर जो है ना वो भाइयों को तकसीम कर देना, खानदान को तकसीम कर देना, इसमें बड़ी जो है ना वो वजह बनती हैं खवातीन। मैं बराह रास्त खुदारा ये आप इंडिविजुअल के साथ नहीं है, मैं जनरल बात कर रहा हूँ। इसलिए सिला रहमी के हवाले से आपका किरदार बहुत अहम है। इसी तरह जो बाहमी उल्फत और इत्तेहाद, ये भी हुसूल बरकत के जरिए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ भी बहुत ज्यादा तवज्जो दिलाई है। और इसी तरह मुस्लिम माशरे के जो कमजोर अफराद हैं उनकी मदद भी मुतलाशियान बरकत के लिए वसी मैदान है। अल्लाह के रसूल का फरमान है कि तुम्हारे कमजोर अफराद की वजह से ही तुम्हारी मदद की जाती है और तुम्हें रिस्क दिया जाता है। और इसी तरह एक रिवायत में है कि मुझे तुम कमजोर लोगों में तलाश करो। यानी ये सही सनद के साथ बहुत सारी अहादीस का खुलासा मैंने पेश किया है, और ये जो चीजें लिखी हुई हैं ये सारी हुसूल बरकत के जराए हैं। इसी तरह कुछ चीजें हैं जो मवाने बरकत है, बरकत को रोकने वाली चीजें हैं। अहकामात इलाही से रूगर्दानी, दौलत पर आयद जो अल्लाह के हुकूक हैं वो अदा न करना, लेन देन में झूठ, मिलावट, ये सारी चीजें बरकत का जरिया बनते हैं, बरकत रोकने का जरिया बनते हैं। इसराफ, खयानत, चोरी, शराब नोशी और अमर बिल मारूफ के काम को छोड़ देना, नहीं अनिल मुनकर को तर्क कर देना। अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया कि वदरबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्ना, अल्लाह ने बस्ती की मिसाल पेश की है कि वो बड़े मुतमइन और अमन में रह रहे थे। यअतीहा रिज़्कुहा रग़दन मिन कुल्लि मकान, हर तरफ से रिज़्क की फरावानी थी उन्हें, यानी बरकतों का एक वसी सिलसिला था। फकफरत, उन्होंने अल्लाह की नाशुक्री की, नाफरमानी की, अहकामात इलाही से रूगर्दानी की, बिअनउमिल्लाह, अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की। फअज़ाक़ अल्लाहु लिबासल जू, तो हमने उन्हें भूख और खौफ का लिबास पहना दिया, गोया बरकत को हमने छीन लिया। इसी तरह कौम सबा के हवाले से आता है कि मनहज इलाही से, अल्लाह के तरीक से, अल्लाह की शरीयत से जो रूगिरदानी और एराज है, ये बरकत खत्म होने का सबब है कि उन्हें तरह तरह की बरकतें हासिल थी, लेकिन फ़आरदू, उन्होंने एराज किया, उन्होंने मुंह मोड़ा, उन्होंने रुख फेरा, उन्होंने पीठ कर दी। फअरसलना अलैहिम सैलल आरिम, हमने उनके ऊपर फिर वो आरिम का सैलाब भेजा जिसने उनके जन्नात को, बागात को
بدل دیا किस चीज से, बेरी के और चंद यानी झाड़ झनकार, हंसते बसती यानी लहलहाती फसलें और उनके बागात और उनके लहलहाते खेत और उनके समरदार जो है ना वो सिलसिले सारे के सारे वो बिल्कुल खत्म होकर रह गए। गोया ये बरकत को रोकने वाली चीजें। तर्क नमाज का मामला हमारे यहाँ बहुत ज्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। खयानत मामलात के अंदर जो है वो जाहिर है। इसी तरह इसराफ, हमारी खुशियां गमियां और बिलखुसूस हमारी खुशियां और शादियां, वहां पे जिस नौयत का इसराफ होता है आप बखूबी उससे वाकिफ है। शराब नोशी हमारे माशरे का एक अमूमी कल्चर बन गया है, और अमल बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर तो गोया हमने एक लिहाज से बिल्कुल ये इस्तिलाहात ही भूल चुके हैं, अल्लाह हमें माफ फरमाए। तो बरकत रोकने वाली ये चीजें हमारे अंदर दर आई हैं, लिहाजा बरकत का वसूल बहुत मुश्किल हो गया है। कुछ दुआएं हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई हैं। मौजूदा सूरत हाल में यही बात हम कहेंगे कि जितनी ये यानी पहलू बयान हुए हैं बरकत के, उन सारे पहलुओं को इख्तियार किया जाए, यानी नमाज की पाबंदी, ज़कात की अदायगी और जो भी हुकूक इलाही हैं, दौलत के ऊपर आयद हुकूक, सिला रहमी, इस्तिग़फ़ार, तौबा, ईमान, तक़वा, ये सारी चीजें हुसूल बरकत का जरिया है। ये जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, कोरोना वायरस, और ये बुनियादी तौर पर क्या है, ये बेबरकती है ना। अल्लाह ने हर बरकत उठा ली है, अब उस बरकत को वापस लाने का जरिया क्या है कि ये दुआएं भी हम करें, अल्लाहुम्मा अक्सिर माली व वलदी व बारिक ली फीमा आतैतनी, कि मुझे मालो औलाद में इजाफा अता फरमा, मुझे दिए हुए रिस्क में बरकत अता, जो कुछ तूने दिया उसमें बरकत अता फरमा। हुजूर कुनूत नाज़िला में दुआ किया करते थे, व बारिक ली फीमा आतैत, जो कुछ तूने मुझे अता किया है मुझे उसमें बरकत अता फरमा। कुछ दुआएं सिखाई हैं, हम वुजू करते हुए एक दुआ सिखाई गई है, अल्लाहुम्मा ग़फिर ली ज़ंबी व वस्सिअ ली फी दारी व बारिक ली फी रिज़्क़ी, अल्लाह मेरे गुनाह माफ फरमा, मेरे घर में वुसअत अता फरमा, मेरी रिज्क में बरकत अता फरमा। इसी तरह बरकत की बेशुमार दुआएं हैं, अल्लाहुम्मा अइन्ना अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक, अल्लाहुम्मा अक्फिना बिहलालिका अन हरामिक व अगनिना बिफज़लिका अम्मन सिवाक। इसमें यानी मक्फिना बिहलालिक, हलाल तभी काफी होता है जब उसके अंदर बरकत हो, तो ना हराम की तरफ देखने की नौबत ही ना आए अगर तू हमारे हलाल के अंदर बरकत अता फरमा दे। ये सारी दुआएं हैं, वक्त अब मुझे इजाजत नहीं देता, लेकिन दुआओं से ज्यादा वो चीजें जिनका इह्तिमाम हमें शरीयत ने सिखाया है, वो चीजें अगर कर ली जाएं, वो सारे मय्यज इख्तियार कर लिए जाएं जिनकी तरफ कुरान ने रहनुमाई की है, तो गोया हम अल्लाह की उन बरक़ात को समेट सकते हैं। मेरा ख्याल है मुझे इशारा दिया गया है कि मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म कर दूं। बहरहाल बहुत सारी चीजें, दरूद इब्राहिमी है, उसमें भी अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद, ये वही बरकत है कि जिसके अंदर दवाम, हमेशगी, मुवाज़बत पाई जाती है। इसका एहतमाम भी बरकतों के हुसूल का जरिया है, दुआओं का एहतमाम भी, इस्तिग़फ़ार का एहतमाम भी, अपने ईमान और तक़वे को मुसलसल जो है ना वो उभारते और जगाते रहना, ये सब बरक़ात के हुसूल का जरिया है। अल्लाह करीम से दुआ है कि बरकत के हुसूल के जितने ज़राए और असबाब हैं वो हमें इख्तियार करने की तौफ़ीक अता फरमाए, और जितने कमी कोताही हमसे होती है और जो बरकत को छीनने का सबब बनने वाली चीजें हैं और हमारे अंदर आमाल की हैसियत से मौजूद हैं, अल्लाह करीम हमें उनसे महफूज फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग, और जो कुछ कोई कमी कोताही होगी वो महज अल्लाह अपने फजल से माफ फरमाए। अल्लाह करीम हम सब का हामी और नासिर हो। जज़ाकुमुल्लाहु खैर व अहसनल जज़ा व बारकल्लाहु फीकुम। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। मोहतरम स्पीकर मौलाना साहब ने बहुत ही जामिया अंदाज में हमारे सामने बरकत का तसव्वुर रखा और उन तमाम ज़राए असबाब को भी वाज़ेह कर दिया कि जिनको इख्तियार करके हम अपनी ज़िंदगियों में इस बरकत को महसूस कर सकते हैं। और ख़ुसूसन जो आज के हालात के मुताबिक की जो रहनुमाई मौलाना साहब ने हमारी की कि इन मुश्किल हालात में और या फिर सब कुछ होने के बावजूद भी अगर बरकत का एलिमेंट हमें नज़र नहीं आता, तो हमें चाहिए कि ताल्लुक़ बिल्लाह को मज़बूत करें। अल्लाह का ज़िक्र, कुरान के साथ ताल्लुक़, दुआएँ, इस्तिग़फ़ार की कसरत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा की तर्ज़ ज़िंदगी को जानेंगे ही, तो फिर हमारी ज़िंदगी में वो इत्मीनान और सुकून पैदा होगा, जो कम वसाइल होने के बावजूद भी हमें गम और खौफ में मुब्तला नहीं करेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। जैसा कि हम देखते हैं कि जब सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपने अंदर जज़्ब कर लिया, तो फिर चाहे हालात कैसे भी हुए, मिसाल के तौर पर सख्त हालात में भी जब अल्लाह की राह में खर्च करने का हुक्म आता, तो वो अपना सब कुछ खर्च करने के लिए तैयार हो जाते। उनको ये फ़िक्र ना होती थी कि पीछे के लिए कुछ बचा भी है कि नहीं, क्योंकि उनको यकीन था कि इस वक़्त अल्लाह की राह में खर्च करना दरअसल उनके लिए सरासर बरकत ही थी। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि वो हमें तौफ़ीक दे कि जब हम अपनी
ज़िंदगियों को तक़वा पर और अल्लाह की खुशनुदी के लिए वक़्फ़ कर देंगे, तो फिर हर चीज़ में हमें खैर और बरकत नसीब होगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अब आप सब बहनों के लिए फ्लोर ओपन किया जाएगा। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई तासुरात देना चाहे तो प्लीज़ हमसे शेयर करें। लेकिन प्लीज़ आपसे बहुत हम्बल रिक्वेस्ट की जाती है कि दो बातों का ख़्याल रखिएगा। नंबर 1 कि बात मुख्तसर और जामिया की जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मौका दिया जाए बात करने का, और नंबर 2 कि सवाल आज के मौज़ू से रिलेटेड हो ताकि इससे सब फ़ायदा उठा सकें। अब आप बात करने के लिए अपना हैंड रेज़ करें ताकि हमारी आईटी टीम जो है वो आपको अनम्यूट कर दे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। जी अस्सलाम वालेकुम सिस्टर तैयबा सदफ, I have muted you, please unmute yourself. आप बात कर सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं मुझे बरकत का मफहूम समझ में आया था वो ये है कि अगर किस चीज में बरकत का मतलब है उसको फायदे को कुल्ली तौर पे हासिल करना, तो उस हवाले से अगर आप थोड़ा सा क्लियर कर दें कि बरकत के जो आपने जगह बताई हैं जैसे बैतुल मुक़द्दस है जैसे, तो उसमें बरकत जो है वो हम किस तरह से देख सकते हैं, और कॉन्सेप्ट क्या है? असल जिस तरह अर्ज किया था कि खैर इलाही का किसी चीज के अंदर पाया जाना, यानी ज़ाहिर है जब बैतुल्लाह को अल्लाह ने बाबरकत करार दिया है तो उसमें खैर इलाही क्या है कि उसके तवाफ का एक बहुत बड़ा अजर है, वहाँ एक नमाज का बहुत बड़ा अजर है, उसकी तरफ चल कर जाने को सआदत का जरिया बताया है। तो वहाँ जो अमाल होंगे ज़ाहिर है वो वहाँ जाना को हमेशा के लिए मौकूफ तो नहीं है, अल्लाह माफ़ फरमाए, ये एक मुख्तसर आजमाइश है, ये दूर होगी, तो उसकी बरक़ात इस एतबार से भी है। दूसरा ये है कि जब हम यहाँ अपने अपने मकाम पे भी जब उसकी तरफ रुख करते हैं तो गोया वो एक निशान है कि हम अल्लाह के हुजूर जो है यानी अल्लाह के हुक्म के मुवाफिक उसकी तरफ रुख करते हैं काबतुल्लाह की तरफ। वो बरकत किस माने में भी है कि वो एक मकाम पर होने के बावजूद पूरी कायनात के अहले ईमान के लिए गोया हुसूल बरकत का जरिया है कि वो अपने रब के साथ उसके जरिए से यानी उसे तसव्वुर में रख के यानी अपने रब के साथ मुल्हिक हो जाते हैं। तो हर चीज यानी मदीना तैयबा की बरकत मैंने जैसे जैसे अर्ज किया कि वहाँ हदीस में आता है कि एक नमाज का सवाब क्या है और वहाँ मस्जिद कुबा में 2 नवाफिल का सवाब क्या है। ये सारी चीजें ज़ाहिर है क्योंकि इतना वक्त नहीं था कि मैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस करता, तो हर चीज के फजाइल फिर कुरान हदीस में जो सही सनद के साथ अहादीस में मौजूद हैं उनकी तरफ रुजू किया जाए और देखा जाए कि किस मौके पर कौन सी बरकत हम किस तरीके से हासिल कर सकते हैं। और औकात के अंदर बरकत यही होती है कि आप थोड़े वक्त के अंदर ज्यादा फवायद समेटते हैं, यानी अल्लाह की तरफ से बरकत हो जाती है। जब बंदा उसके लिए खालिस हो जाता है तो खुद ब खुद अल्लाह करीम छोटे अमल के अंदर बड़ी खैर पैदा फरमा देते हैं। बसा औकात 2 नवाफिल वो अल्लाह के यहाँ इतना दर्जा इख्तियार कर जाते हैं कि जो बेबरकती के साथ मुमकिन है 100 नवाफिल की भी वो ना हो, यानी जो तसव्वुर बरकत से खाली हो उस तरह के 100 नवाफिल भी मुमकिन है वो 2 नवाफिल के ऊपर भारी ना हो सके। तो खुशू, लिल्लाहियत, अल्लाह के साथ मुकम्मल इताअत और सुपुर्दारी से खुद सुपुर्दगी, और ये सारे वो जज्बात हैं कि जो आमाल को बाबरकत करते हैं। जी जज़ाकल्लाह। सिस्टर सोफिया उज़ैर, आप बात कर सकती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं पोर्ट्समouth को बिलोंग करती हूँ और बरकत का मौजू चल रहा था तो मैंने सोचा मैं आज अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ जो अमूमन हम सब अपनी ज़िंदगी में महसूस करते हैं। जब हम यूके शिफ्ट हुए तो काफ़ी सारे घर हमने चेंज किए और जब हम घर में शिफ्ट होते थे तो उस घर में दिल नहीं लगता था। 1-2 दिन कह लें या हफ्ता भर कह लें, पता नहीं क्या बात होती थी, मे बी यही कि शायद डिफरेंट लोग उन घरों में रहते हैं। बहरहाल वल्लाह आलम, लेकिन जब हम शिफ्ट होते थे तो उसमें दिल नहीं लगता था और जब हम रहने लगते थे और हम अल्लाह ताला का ज़िक्र करते थे और नमाज़ें पढ़ते थे और ज़्यादा इज़ाफ़ा करते थे अपनी चीज़ों में कि अगर दिल नहीं लग रहा है और वो मज़ा नहीं आ रहा उस घर में रहने का, तो
اللہ کے نام سے اور اللہ کے ذکر سے اور اللہ کے کلام سے ماشاءاللہ سے ایسی برکت ہوتی تھی کہ وتھ ٹائم اس گھر میں الحمدللہ دل بھی لگنے لگتا تھا اور ایک رونق سی محسوس ہونے لگتی تھی. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ اپنے رحم و کرم سے برکتیں دیتا تھا اور آسانیاں فراہم کرتا تھا. میں سمجھتی ہوں برکت اللہ کی طرف سے ایک ایسی چیز ہے جو دلوں میں سکون دیتی ہے، اور جو دل اللہ کے ذکر میں تر رہتے ہیں وہ بے چین نہیں ہوتے. الحمدللہ یہ میں نے ایکسپیرینس کیا ہے اگر میں اپنا سوچوں تو. اور الحمدللہ بس یہی کہنا چاہوں گی کہ جو دل اللہ کے ذکر سے تر رہتے ہیں وہ بے چین نہیں ہوتے، اور چاہے تھوڑا ہو یا بہت ہو آپ کے پاس، دلوں کا اطمینان جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. جب اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے تو جتنا بھی ہوتا ہے وہ آپ کے لیے کافی ہوتا ہے. جزاک اللہ خیر. جی جزاک اللہ سسٹر. سسٹر روبینہ بیگم آپ بات کر سکتی ہیں. انمیوٹ یور سیلف پلیز. سسٹر روبینہ آپ اپنے آپ کو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا تعلق ریڈ کروس برانچ سے ہے، اور ماشاءاللہ مولانا صاحب نے بہت اچھے طریقے سے سمجھایا برکت کے معنی کو. اور جو بات سب سے بہترین لگی آج کے سیشن میں اور جس نے مجھے بہت کچھ سوچنے میں مجبور بھی کیا، وہ یہ کہ ہم نے واقعی بہت ساری ایسی چیزیں جن کے اسلام سے کوئی دور دور تک تعلق واسطہ نہیں ہے، ان کو اپنی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت دے دی ہے برکت کے لحاظ سے. نہ تو وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کچھ کہا اور نہ ہمارے نبی نے وہ چیزیں کی. تو بس اس پروگرام کے حوالے سے یہ واقعی ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو چیک کرتے رہنا چاہیے کہ کہیں ہمارے اعمال ضائع تو نہیں ہو رہے. ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ہم وہ چیزیں کر رہے ہیں جن کا ہمارے اسلام سے تعلق ہی نہیں ہے. اور یہ واقعی لمحہ فکریہ ہے کہ ارد گرد میں بے بہا ایسی چیزیں ہیں جس نے ہمیں اللہ اور اس کے نبی کی بتائی ہوئی برکتوں سے بہت دور کر دیا، جو ہماری خود ساختہ بنائی ہوئی برکتیں ہیں. تو بس جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ سسٹر. واللہ مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اس چیز کو پک کر لیا. میں یہ بڑی کیٹیگوریکلی میں اس چیز کو سمجھانا چاہتا تھا کہ برکت اور فضیلت صرف وہ ہے جسے اللہ اور اس کا رسول برکت اور فضیلت قرار دے. اس کے علاوہ جو کچھ ہے وہ ہماری گھڑی کہانیاں اور قصے ہیں، ان سے بچا جائے. عمل کے اندر بہتری تبھی آئے گی انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. جی جزاک اللہ خیر سسٹر. سسٹر ام کلثوم اکرم پلیز آپ بات کریں. السلام علیکم. جی ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن کثیرن، کہ موضوع بہت ہی زبردست آپ نے انتخاب کیا. اور میں خود یہ جو ٹاپک ہے اس کے اندر بڑی میں ضرورت محسوس کرتی تھی کہ اس کے اندر کافی زیادہ اس کے اندر ریسرچ اور بڑا خوبصورت یہ ٹاپک تھا. تو میں ہمیشہ مجھے کمی محسوس ہوتی تھی کہ اس کے اندر نا بہت زیادہ نالج ہونا چاہیے. تو وہ آج الحمدللہ میری خواہش پوری ہوئی اور آپ نے اس ٹاپک پہ ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے ہمیں سمجھایا اور بہت خوبصورت بہت ہی بہترین طریقے سے آپ نے اس کو ایلیبریٹ کیا ماشاءاللہ. لیکن اس پہ مختلف جو علماء کے ہم ڈفرینٹ مکتبہ فکر کے جو لوگ ہیں ہم ان کے اس ٹاپک پہ سنتے ہیں تو وہ برکت کو بہت سارے جو شخصیات ہیں ان کے ساتھ جب وابستہ کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جو بابرکت شخصیات ہیں جو اللہ تعالیٰ کے اولیاء کرام ہیں وہ جس جگہ پہ مدفون ہے تو وہ جو جگہ ہے وہ بابرکت ہوتی ہے. تو اس لیے وہاں جا کے ہم دعائیں کرتے ہیں وہ کیونکہ وہ ان کی وجہ سے وہ جگہ بابرکت ہوتی ہے، تو اس لیے وہاں پہ دعاؤں کی قبولیت کا زیادہ ہوتا ہے چانس. تو اس کے اوپر پلیز تھوڑا سا رہنمائی فرمائیے گا. جی میں نے اصل جو ہے وہ ظاہر ہے بہت ڈیٹیل میں اس کو ٹچ نہیں کیا، لیکن میں نے چند جملوں میں بہت زیادہ اس کے اوپر فوکس کیا تھا، یعنی ایمفسائز کیا تھا اس بات کے اوپر کہ یہ بات تصور میں رہے. کوئی بھی برکت کوئی بھی فضیلت اسی وقت برکت اور فضیلت کہلائے گی جب اللہ اور اس کا رسول اس کے حوالے سے آگاہ فرما دے. میں نے انبیاء اور رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے جو بابرکت شخصیت اس کا میں نے ثبوت قرآن سے پیش کیا ہے. مقامات کی بات جو کی ہے وہ اس کا ثبوت قرآن اور حدیث سے پیش کیا ہے. اگر کسی کے حوالے سے کوئی برکت اور فضیلت قرآن اسے ثابت کرتا ہے، اور اصل یہاں مکس اپ کیا ہے لوگوں نے، برکت کو اور تبرک کو لوگوں نے مکس اپ کیا ہے. بعض چیزیں انہوں نے اس کے لیے جو ہے نا وہ بڑی غلط دلیل گھڑی ہے. مثلا یعنی برکت ہی کے بعد میں بعض لوگوں نے کہا کہ جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی قمیض جو ہے وہ اس کے اندر اتنی برکت تھی کہ یعقوب کی آنکھوں سے لگی اور انہیں بینائی واپس مل گئی. بھئی وہ بھی پیغمبر ہیں، وہ بھی پیغمبر ہیں، اور وہ پیغمبر ہونے کے ساتھ ساتھ باپ بھی ہیں. فضیلت ان کی اس لحاظ سے زیادہ تھی. یہ یہاں معاملہ یہ درپیش نہیں تھا. یعنی اگر اس کو آپ دوسرے انداز سے دیکھیں
تو جب یوسف علیہ السلام 2 میل دور کنویں میں پڑے تھے تب تو باپ کو پتہ نہیں چلا. یعنی میں یہ کہتا ہوں کہ اس بات کو ذہن میں رکھا جائے کہ اللہ رب العزت نے جس وقت جس چیز کو چاہا ہے اس کو بابرکت بنایا ہے. جس وقت اس نے اس سے یعنی اسی پورے یوسف کی وجود کی خوشبو انہیں نہیں آئی جناب یعقوب کو جب 2 میل دور تھے کنویں میں پڑے ہوئے تھے, اور جب ہزاروں میل دور تھے تو وہاں سے قمیص کی خوشبو بھی آ گئی ہے. فرمایا کہ انی لاجد ریح یوسف, کہ میں یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں. تصور کریں, اس کا مطلب ہمیں بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ ہر چیز کے اندر برکت اور فضیلت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. جب وہ چاہتا ہے تو اس کے اندر برکت رکھ دیتا ہے, جب وہ چاہتا ہے تو اس سے وہ اٹھا لیتا ہے. یہ بڑا واضح تصور ہے قرآن کا, اور اسی تصور کے ساتھ ہمارے عقائد کی درستگی کا دار و مدار ہے. اس لیے اسی تصور تک محدود رہا جائے. لوگوں نے تو ظاہر ہے پھر بہت ساری کہانیاں گھڑی ہیں. میں نے بہشتی دروازے کی مثال دی تھی, معاذ اللہ وہاں دھکم پیل ہوتی ہے, ہر سال سینکڑوں لوگ وہاں کچلے جاتے ہیں. کیا جی اس دروازے سے ایک دفعہ جو گزر گیا وہ جنت میں جائے گا؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ وہ عقائد کے اندر جو ہے نا وہ در اندازی ہے جو کچے عقیدے کے لوگوں نے کی ہے, جس کے نتیجے میں امت کا عقیدہ خراب ہوا ہے. تو عقیدے کی درستگی یہ برکت کے حصول کا ذریعہ ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا کے اندر گویا عقیدہ ہی پایا گیا ہے. وَاتَّقُوا اعمال صالح اس سے مراد ہے اگر یہ ایمان اور تقوی اختیار کرے تو فتحنا علیہم برکات من السماء, زمین و آسمان کی برکات کے دروازے ان پر کھل جائیں. تو سچا عقیدہ اور خالص اعمال, بس یہی 2 چیزیں ہیں. اللہ کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے. جی جزاک اللہ خیر بردر. انشاءاللہ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز اینڈ آف سیشن. سسٹر میمونہ آپ اپنا بات کر کے انشاءاللہ سیشن کا اختتام کر سکتی ہیں. جزاک اللہ خیر. جزاکم الخیر. آپ سب بہنوں کا بہت شکریہ کہ جنہوں نے اپنے تاثرات ہم سے شیئر کیے, اور بہت سی بہنوں کے جن کے ابھی ہینڈ ریز ہیں, لیکن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وقت کی محدود کمی کی وجہ سے ہم آپ سے بہت معذرت خواہ ہیں کہ آپ کو موقع نہیں دیا بات کرنے کا. ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگلے پروگرامز میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائیں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شامل کر سکیں. اب آگے پروگرام کا سلسلہ جو کہ بالکل اختتام کی طرف جا رہا ہے, اور آپ اپنی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو کل کے پروگرام کی تفصیلات ہیں, جو کہ پوسٹ رمضان ویبینار سیریز انگلش کا 2nd پروگرام ہے, جو کل ٹیوزڈے کو شام 5 سے 6 بجے پیش کیا جائے گا, تاکہ ہمارے انگلش اسپیکرز بھی ان پروگرامز کے توسط سے قرآن و حدیث کی تعلیمات کو لے سکیں. اس لیے آپ سب بہنوں سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ اپنے فرینڈز, فیملیز جو بھی انگلش اسپیکرز ہوں ان تک ان پروگرامز کی ڈیٹیل ضرور شیئر کر کے اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈالتے جائیں. جزاکم الخیر انشاءاللہ. اب جیسے کہ پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے آپ کے ساتھ UKIM کا ایک مختصر تعارف کرتے ہوئے IKEA ڈپارٹمنٹ کے فنکشنز کی تفصیل آپ کے سامنے رکھی تھی, تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کہ UKIM تعلیم و تربیت کے ساتھ ساتھ الحمدللہ ان تمام پریکٹیکل کاموں میں بھی سرگرم ہے جو کہ بحیثیت مسلمان ہم پر فرض ہیں. جیسا کہ آپ اپنی سکرینز پہ دیکھتے ہوں گے, دعویٰ ڈپارٹمنٹ جو کہ ایک اہم ترین ڈپارٹمنٹ ہے جو لوکل اور نیشنل لیول پر اپنی ذمہ داریوں کو نبھا رہا ہے. تمام زونز کے تحت آنے والی برانچز اور حلقے اپنے اپنے لیول پر ان ذمہ داریوں کو بخوبی سر انجام دے رہے ہیں الحمدللہ. دعویٰ ڈپارٹمنٹ کا بنیادی مقصد اشاعت دین, اسلام اور مسلم کمیونٹی کی واضح اور مثبت تصویر کو UK میں رہنے والے لوگوں کے سامنے واضح کرنا ہے. امت وسط اور امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت سے ہم سب پر فرض ہے کہ اسلام کا صحیح پیغام لوگوں تک پہنچایا جائے, اور یہی ہمارا نصب العین اور مشن ہے. اس مقصد کو پانے کے لیے دعویٰ ڈپارٹمنٹ 2 طریقوں پر فوکس کرتا ہے. نمبر 1, اپنے مسلم اور نان مسلم لوگوں تک باقاعدہ رسائی کی جائے تاکہ ان تک پیغام پہنچانے کے لیے ان پر صحیح طریقے سے اپروچ کی جا سکے. نمبر 2, لوگوں میں دین اسلام کی اویئرنیس پیدا کی جائے. الحمدللہ یہ کام ریگولر بیسس پر سارا سال کیا جاتا ہے, لیکن جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سال پینڈیمک کی وجہ سے کچھ ڈفرینٹ اپروچز کے ساتھ اپنے اس کام کو کرنے کے لیے سسٹرز نے 3 قسم کے ٹاسک کو کرتے ہوئے اپنی ذمہ داری کو سنبھالا الحمدللہ. اور آپ کے سامنے وہ تمام کام تصویروں کی صورت میں آپ کی سکرینز پر نظر آ رہے ہوں گے آپ کو, کہ ڈفرینٹ لوکل کمیونٹیز کی فرنٹ لائن ورکرز, ہاسپٹل, سپر مارکیٹس, فارمیسیز, کیفیز, پیٹرول اسٹیشنز, لوکل شاپس اور بیکری وغیرہ جو کہ اس مشکل وقت میں بھی اپنا کام کرتی رہیں, ان کو دعویٰ پیغام کے ساتھ ساتھ تھینک یو کارڈز دیے گئے. اس کے علاوہ بہت سی بہنوں نے اور خصوصاً بچوں نے بھی اس میں بڑا بھرپور حصہ لیا کہ تھینک یو پوسٹرز کو بنا کر پوسٹ مین, ڈلیوری مین, بن مین کو دعوے کا پیغام دیتے ہوئے کارڈز اور چاکلیٹ کے ذریعے انہیں اپریشیٹ کرتے ہوئے اسلام کا مثبت پیغام دیا. 2nd ٹاسک کے تحت کچھ بہنوں نے نیبرہڈ واٹس ایپ گروپس بنا کر اس مشکل وقت میں ایک دوسرے کے لیے خیر سگالی کے جذبات اور مدد کی غرض سے خدمت خلق کا فریضہ کو سر انجام دیا. اس کے علاوہ 3 ٹاسک کے ذریعے
बहुत सी बहनों ने अपने मुस्लिम और नॉन मुस्लिम नेबर्स के साथ मकसद रमज़ान के खूबसूरत पैगाम के साथ साथ अफ्तार को भी शेयर किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरे माह रमज़ान में दावत डिपार्टमेंट ने रेगुलर बेसिस पर कुरान और हदीस पर मुश्तमिल पोस्टर्स के ज़रिए से लोगों तक पॉजिटिव पैगाम को पहुंचाया। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह तमाम तर बहनों की काविशों को कबूल करे और इस अहम काम के फरीज़े के तौर पर हमारे लिए दिन रात में इसमें बरकत अता फरमाए, ताकि हम खैर उम्मत होने की ज़िम्मेदारी को सही तरीके से अदा कर सकें। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्रोग्राम के इख्तिताम में आपके सामने स्लाइड में आप टॉपिक देख रहे होंगे, जो कि इंशाअल्लाह अगले हफ्ते हमारा मौजू होगा, जो कि है अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। और आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह बरकत के मौजू के लिहाज से भी इसको देखा कि जब इंसान बहसीत मुसलमान हमने इस चीज़ को तर्क कर दिया तो हमारे अमाल में बरकत की भी कमी नजर आना शुरू हुई। तो इंशाअल्लाह अल्लाह हमें ज़िंदगी में मौका दे रहा है कि हम अगले प्रोग्राम में इस पर इस मौजू को जान सकें। प्रोग्राम के इख्तिताम में आप सब बहनों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने अपनी मसरूफ जिंदगियों में से वक्त निकाला। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपके इन औकात को बेहतरीन औकात में शुमार करे और आपके घर, जान, माल और औलाद में बरकत अता फरमाए। अब इस दुआ के साथ अपनी मजलिस का इख्तिताम करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।